बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुज़्व बा आसमानी किताबों पर ईमान, हासिलात तालीम। हाँ, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा व तालिबात इस काबिल हो जाएं कि वो नंबर 1 आसमानी किताबों पर ईमान के हुक्म से आगाह हो सकें, नंबर 3 आसमानी किताबों के नाम जान सकें, नंबर 3 और जिन नबियों पर आसमानी कुतुब और सहाइफ, सहीफ़े की जमा सहाइफ नाजिल हुए हैं, उनको उनके अस्माए गिरामी से आगाह हो सकें, और नंबर 3 आसमानी किताबों से कुरान मजीद की फजीलत और इंसानी ज़िंदगी में उसकी अहमियत जान सकें। अल्लाह ताला ने इंसान को अच्छाई और बुराई की पहचान कराने और हिदायत देने के लिए इस दुनिया में। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। जी बेटा जी पुठियाई पेज हलाया ने ये कोरी जो है उद्घाटन हुआ। कादरी साहब जो चवंदा बेटा यहाँ के छल जी हाँ। चवंदा इंशाल्लाह। हाँ, अने जो पढ़दो होसे थोड़ो पढ़ी हो, पण ऑडियो बंद हो, ख्याल आयो तो रिपीट कयां तो 2 मिनटों थी हूँ। जी रिपीट कयां तो बेटा सुन जा। हाँ, जुज़्व बा आसमानी किताबों पर ईमान, हासिलात तालीम। इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा व तालिबात इस काबिल हो जाएं कि नंबर 1 आसमानी किताबों पर ईमान के हुक्म से आगाह हो सके, नंबर 2 आसमानी किताबों के नाम जान सके और जिन नबियों पर आसमानी कुतुब और सहाइफ नाजिल हुए हैं उनके अस्माए गिरामी से आगाह हो सके, नंबर 3 आसमानी किताबों से कुरान मजीद की फजीलत और इंसानी ज़िंदगी में उनकी अहमियत जान सकें। अल्लाह ताला ने इंसान को अच्छाई और बुराई को पहचान कराने और हिदायत देने के लिए इस दुनिया में अपने अंबिया कराम अलैहिस्सलाम भेजे। उन अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की तादाद कम पेश 1,24,000 है। उनमें से कुछ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने अपनी किताबें नाजिल फरमाई की। जिन अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर किताबें नाजिल की गई हैं उनको रसूल कहते हैं। बाज़ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर सहाइफ नाजिल किए गए हैं। सहीफ़ा के लुग़वी माना लिखा हुआ कागज़, वर्क, रिसाला और छोटी किताब के हैं। इस्तिलाह में उसके माना वो आसमानी किताब जो अल्लाह ताला की तरफ से अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर नाजिल की गई है। अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद उनकी कौमें उन सहीफ़ों से रहनुमाई हासिल करते रहे, लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ अपनी दुनियावी ख्वाहिशात को पूरा करने और नफसानी मकासद हासिल करने के लिए इनमें तब्दीलियाँ शुरू कर दी गई हैं। फिर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया और उन्हें कुरान मजीद अता किया। दीगर आसमानी किताबों के मुकाबले में कुरान मजीद को ये इम्तियाज़ हासिल है कि उसकी हिफाजत का ज़िम्मा ख़ुद अल्लाह ताला ने लिया है। यही वजह है कि 1400 साल गुजर जाने के बावजूद इसमें एक हर्फ की तब्दीली भी नहीं की जा सकी। 4 आसमानी किताबें दर्जे झैल हैं। तौरात जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, ज़बूर जो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, इंजील जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई, कुरान मजीद जो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लज़ीना युमिनून बिमा उन्ज़िला इलैका वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक वबिल आखिरति हुम यूक़िनून। सूरह बकरा आयत नंबर 4। और वो लोग जो आपकी तरफ नाजिल किया गया और जो आपसे पहले नाजिल किया गया सब पर ईमान लाते हैं और वो आखिरत पर भी कामिल यकीन रखते हैं। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला ने ईमान वालों की सिफत बयान की है कि वो जो कुछ हुज़ूर नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ यानी कुरान मजीद और जो कुछ उनसे पहले नाजिल हुआ सब पर ईमान लाते हैं। कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी किताब है। अल्लाह ताला ने ये किताब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला के
آخری نبی ہونے کی وجہ سے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے۔ قرآن مجید کی فضیلت اور اہمیت: اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید تمام انسانیت کی رہنمائی کے لیے نازل فرمایا۔ یہ مقدس کتاب سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرنے والی اور برے کاموں سے روکنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مقدس کتاب میں ہدایت رکھی ہے، لہٰذا جو کوئی بھی اس کی تلاوت کرے گا، اس کے معنی و مفہوم کو سمجھنے کی کوشش کرے گا، وہ دنیا و آخرت کی کامیابی حاصل کر لے گا۔ تلاوت قرآن مجید افضل ترین عبادت ہے۔ قرآن مجید صرف اجر و ثواب کی کتاب نہیں ہے، بلکہ یہ عمل کی کتاب ہے تاکہ ہم اپنی زندگیاں سنوار سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی بہت زیادہ فضیلت بیان ہوئی ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے قرآن مجید پڑھا اور حفظ کر لیا، اس کی حلال کردہ چیزوں کو حلال اور حرام کردہ چیزوں کو حرام سمجھا، اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اسے جنت میں داخل کرے گا اور اس کے خاندان کے 10 ایسے افراد کے حق میں اس کی شفاعت قبول کی کرے گا جن کے لیے دوزخ واجب ہو چکی ہوگی۔ حدیث پاک سنن ترمذی، حدیث نمبر 2914۔ اس کے میں مشقیہ سوالات مختصر جواب دیں گے ہم۔ رسول کی تعریف کرنا ہے، پھر دوسرے سوال میں صحیفے سے مراد کیا ہے، پھر تیسرے میں خاتم النبیین کی تعریف بیان کرنا ہے، اس کے بعد چوتھے میں سوال ہوگا اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی تربیت کے لیے کس کو مبعوث فرمایا، بھیجا۔ با میں خالی جگہ پر کرنا ہے، انبیاء کرام علیہ السلام کی تعداد کم و بیش خالی جگہ ہے۔ نمبر 2، خالی جگہ قرآن مجید کی حفاظت کا ذمہ خود خالی جگہ نے لیا ہے۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید تمام انسانیت کے لیے خالی جگہ کے لیے نازل فرمایا۔ نمبر 4، تلاوت قرآن مجید خالی جگہ عبادت ہے۔ نمبر 5، قرآن مجید دنیا و آخرت میں ہماری خالی جگہ کی خالی جگہ ہے۔ درج ذیل سوال کے جواب: پہلا سوال بڑا یہ ہوگا، 4 مشہور آسمانی کتابوں اور جن انبیاء کرام علیہ السلام پر نازل ہوئی ہیں ان کے نام لکھنا ہے۔ نمبر 2، قرآن مجید اور دیگر آسمانی کتابوں پر ایمان لانے کے حوالے سے قرآنی آیات مبارکہ کا ترجمہ تحریر کرنا ہے۔ نمبر 3، قرآن مجید کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل کرنے کے حوالے سے حدیث مبارک لکھیں۔ نمبر 4، قرآن مجید کی چند فضائل بیان کریں۔ نمبر 5، قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب ہے، اس حوالے سے اس کی اہمیت واضح کریں۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو نیکی دے۔ عملی سرگرمیوں میں آسمان کتابوں کے نام انبیاء کرام علیہ السلام کے نام ایک چارٹ بنا کر کمرہ جماعت میں آویزاں کریں، اپنے گھر میں بھی رکھ سکتے ہیں۔ تحقیق ریسرچ میں فضیلت قرآن پر کم و بیش 2 احادیث مبارکہ اپنی ڈائری میں تحریر کریں۔ سبق میں جو الفاظ استعمال ہوں گے، مبعوث فرمایا کا معنی بھیجنا اور افضل ترین کا معنی ہوگا بہترین۔ جی قادری صاحب ترجمہ والذین یؤمنون بما انزل الیک، ان جو ترجمہ ہوئی ہے چھیلون قرآن مجید کی فضیلت اور اہمیت کی ترجمہ نہیں چاہتی۔ قرآن مجید کی فضیلت اور اہمیت ان کے بارے میں بیٹا ایڈیت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید تمام انسانیت لا کرنے منی ماڑو لا کرنے سیدھو رستو وتالا کرنے ہدایت لا کرنے یہ مقدس کتاب سیدھے رستے کی طرف پانکے مارگ درشن کرائے تھی، جی ہیڈا ونو ہیڈا نہ ونو، ہی کھو ہی نہ پیو وغیرہ چیزوں سے انے برے انے خراب کمے سے پاکے روکے تھے، ہی کم نہ کرا جائیں، ہی کم کرا جائیں۔ اللہ تعالیٰ ان مقدس کتاب میں ہدایت رکھے ہیں، انے لہٰذا جو کوئی ان جی تلاوت کریں دو تو ان جی معنی مفہوم کے سمجھے جی کوشش کرے، انے وہ دنیا و آخرت جی کامیابی ان میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کے حاصل تھیندی۔ تلاوت قرآن جی فضیلت افضل ترین عبادت ہے، خالی تلاوت کہیں تو عبادت افضل عبادت آئے پر خاص کرے ان کے سمجھے۔ ہاں انے ان جی قرآن مجید جو پانچ کو حشر کری ہوتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان لا کرے قاضی صاحب وٹا پاں رہنمائی گنبو سی جیکڑی مست ایکڑی منقبت ایکڑی کو بنائیں بہتر بنائیں جو قرآن مجید جو پاں حال کور کہیں تو وگر سمجھے۔ ہاں تو ای پڑ یعنی اگر کوئی یاد کرے تو ان پروگرام کے اندر
पढ़ी सघे। कादरी साहब पोइ चओ ज़रा रहनुमाई करी आहे। अने क़ुर मजीद सिर्फ़ु अजुर सवाब जी किताब न आहे बल्कि ई अमल जी किताब पण आहे ताकि पाण पंहिंजी ज़िंदगियूं सवारियूं। ई वजह आहे कि इन जी ॿोरियूं ज़्यादा फज़ीलत बयान करे में आई आहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो जेको शख़्स क़ुर मजीद पढ़े थो यादि करे ॻणे उन जे हलाल करदा के हलाल सम्झियो अने हराम करदा के हराम करार ॾिने त अल्लाह ताला उन वजह से उनखे जन्नत अता करींदो अने उनजे ख़ानदान जा ॾोह अहिड़ा माण्हू जंहिं मथे जहन्नम वाजिब थी पई हूंदी उनजी शफ़ात करे न उहो उनखे ॾोह ॼणे खे जन्नत में खणी वेंदो। सम्झा बेटा?